पिछले 14 अगस्त को अपने अमीर मोहतरम समेत अक्सर अरकान शूरा वो जेलों में थे, वो कारकुनान भी, जिम्मेदारान भी, और शायद लोग समझ रहे थे कि हमने इस तहरीक को कलादम करके तमाम मामलात ख़त्म कर दिए हैं, अब ये दोबारा से कभी नहीं उठेंगे। लेकिन अमीरुल मुजाहिदीन रहमतुल्लाह तआला अलैह आपके इखलास के फ़ैल आज जब हम 14 अगस्त की रात को यहाँ पर जमा है, यकीनन जो लोग हमें कलादम करना चाह रहे थे, आज वो खुद अपनी बका की भी जंग लड़ रहे हैं, और जो हमें यहाँ से और पाकिस्तान से खत्म करना चाहते थे, आज वो लाहौर भाग चुके हैं, लब्बैक वाले इस्लामाबाद में मौजूद हैं। मैं तकरीर नहीं करता, इंशाअल्लाह हम अपने अमीर मोहतरम को सुनेंगे। सिर्फ एक बात करता हूँ, जब यहाँ पर आज ये सारा जुलूस आ गया तो मुझे वो रात जो पिछले करने वाले थी, आज तो गर्मी है, वो शदीद तरीन सर्द रात थी, और उसी रात जब कि अमीरुल मुजाहिदीन बावजूद अलालत और उस मरद में जो मरदुल विसाल था, उसी में आप यहाँ पर तशरीफ ले आए। खुदा की कसम मैं झूठ नहीं बोल रहा, न मैं आपको मजमे को कैश करने के लिए झूठ का सहारा लेता हूँ। उसी वक्त जब आप तशरीफ ले आए, आपका वो नौरानी चेहरा मुबारक इंतहाई मुतगय्यर था। मैंने उसी वक्त का मैंने कहा हुजूर आपका चेहरा मुबारक बहुत मुतगय्यर है, तो मुझे फरमाया मुझे अब भी बहुत बुखार चढ़ा हुआ है, और हाथ मुबारक किस तरह करके देखा कहो देखो मुझे अब भी बहुत बुखार है, तबीयत इंतहाई खराब है। तो मैंने कहा हुजूर फिर आप क्यों तशरीफ ले आए? आपके बच्चे यहाँ पर मौजूद थे, वो तमाम मसाइल और तकालीफ और इम्तिहानात का मुकाबला कर रहे हैं। खुदा की कसम तमाम कारकुन ये सुन लें, अगर आज किसी को गर्मी लग रही है वो भी सुन ले, कोई तंग हो रहा है, किसी ने ज्यादा सफर किया, वो क़िबला अमीरुल मुजाहिदीन का जवाब सुने। जिस बीमारी में आप दुनिया से तशरीफ ले गए, उसी बीमारी में आपने हंस के कहा क्या बात करते हो बीबी साहब, ये जान तो है ये रसूलुल्लाह के लिए। आपने रस्मन ये शेर नहीं पढ़े थे, रस्मन नहीं थी करूँ तेरे नाम पे जा फिदा। आपने रस्मन ये नहीं कहा था कि मर के पहुंचा हूँ यहाँ इस दिलरुबा के वास्ते, बल्कि आप इस हाल में दुनिया से तशरीफ ले गए, यकीनन कि जिस बीमारी में आखिरी जलसे में यहाँ पर जब आपने पूरी दुनिया के गुस्ताखों को पैगाम दिया, पूरी दुनिया की गुस्ताखों को, फ्रांस और बशमूल उसकी यारों को, कि मुसलमान सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, अपने करीम आका के इज्जत और नामूस पर कोई हर आए बर्दाश्त नहीं कर सकता। इस हाल में आप दुनिया से तशरीफ ले गए, यकीनन इस शेर का मिसाल बन गए कि जब रूह मेरा पैराह में खाकी से निकले तो रोज़ से आवाज आए मेरा फकीर है। आज इस मुबारक रात को जो कि 14 अगस्त नजरिए के बुनियाद पर हमें आज़ादी मिली, और ये बाबा जी हर वक्त फरमाते थे, ये नहीं था कि उधर अस्पताल नहीं थे, मसाजिद नहीं थे, मदारिस नहीं थे, या हमारे लिए खाना पीना नहीं था, या रोटी कपड़ा मकान नहीं था, तो उसके लिए कुर्बानियां दी गई। ये सब कुछ उधर मौजूद था, रेलवे निजाम भी था, हॉस्पिटल भी थे, रोड भी थे, खाना भी मिल रहा था,
لیکن اگر لاکھوں مسلمانوں نے قربانیاں دی، اپنے وجود کے ٹکڑے پیش کیے، 70,000 ماؤں بہنوں کی عزتیں لوٹی گئی، صرف اس لیے یہ نہیں کہ ہمیں کھانا میسر نہیں تھا، بلکہ وہ تو اپنے گھر بار چھوڑ کے آ رہے تھے، صرف اس لیے کہ ہمیں ایک ایسا ملک چاہیے جس میں سکھ اور نظام میری کریمہ کا چل رہا ہو۔ 74 سال گزرنے کے باوجود اس نظریے کے طرف کوئی نہیں آ رہا۔ اگر اس نظریے کے امین کوئی جماعت ہے تو وہ تحریک لبیک پاکستان ہے، جنہوں نے ہمیشہ اس نظریے کی بات کی ہے، جنہوں نے ہمیشہ یہ بات کی ہے کہ پاکستان کا مطلب کیا۔ اس لیے آپ تمام احباب آج یہاں پر فیض آباد میں شہدائے فیض آباد کی روحوں کے ساتھ، جنہوں نے اس مشن کے لیے اپنا خون پیش کیا اور اپنے خون سے اس عظیم مشن کو تازگی بخشی، آج ہم انہیں شہدائے فیض آباد کی ارواح کو بھی سلام پیش کرتے ہیں، اور جنہوں نے اس مشن کے لیے اس قوم کو بیدار کیا، اور ان لوگوں کو جو کہ گھر میں جب پٹاخہ کوئی باہر پھوٹتا تو یہ فوراً بھاگے بھاگے جاتے، ان کو اتنا دلیر کر دیا کہ وہ گولیوں کے بوچھار میں آگے جاتے ہیں اور آگے جا کر عملاً کہتے ہیں ادھر ستمگر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے۔ ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ امیر المجاہدین کو اور پھر آپ کے خاندان کو، آپ کے گھرانے کو، اور پھر اپنے امیر محترم کو، اور آج آپ سے اور قبلہ بابا جی کی روح سے یہ تجدید عہد وفا کرتے ہیں کہ اس بدن کے ساتھ روح کا رشتہ تو جدا ہو سکتا ہے، لبیک کا رشتہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ آج پھر سے ہم اس عظیم ہستی جنہوں نے نہ اپنے آپ کو دیکھا، نہ اپنے خاندان کو دیکھا، نہ اپنے بچوں کو دیکھا، بخدا میں گواہ ہوں اس بات کا کہ جب کئی ہزار فورس کے کوچار میں کہ وہ شرک کر رہے تھے، بخدا میں گواہ ہوں، اللہ کی قسم میں گواہ ہوں کہ بابا جی نے پیچھے اپنے بیٹے کی طرف نہیں دیکھا ہے کہ میرا بیٹا انس کہاں ہے، میرا بیٹا حافظ صاحب کہاں ہے، واللہ نہیں پوچھا، کبھی نہیں پوچھا کہ ان کا کیا حال ہے، زندہ ہے، شہید ہو چکے ہیں یا گرفتار ہو چکے ہیں، بخدا نہیں پوچھا۔ آپ اگر پوچھتے بھی تو اپنی کارکنان کے پوچھتے۔ اس لیے آج ہم پھر سے اس بات کی تجدید کرتے ہیں کہ میں اور کسی کا نہیں ہونا، میں اور کسی کا نہیں ہونا، میں نے تیرا ہوں بچا بابا، میں اور کسی کا نہیں ہونا۔ کوئی بھی آئے، کیسے بھی آئے اور کس لباس میں آئے، واللہ آج ہم سب یہ کہتے ہیں میں اور کسی کا نہیں ہونا، میں نے تیرا ہوں بچا بابا، میں پنج تیرے پنجرے کا، میں تو ہاتھی جو جگہ بابا، اور میرا تن من نچنا چاہتا ہے، میں نے لبیک نچنا چاہتا۔